अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हम फ़िलिस्तीन के लिए कुछ कर सकते हैं? एक आम शहरी होने के नाते क्या हम फ़िलिस्तीन के लिए हमारी तरफ से कुछ कर सकते हैं? क्या ये पॉसिबल है? देखिए, मैं ये बताना चाहूँगा कि हम कुछ करें या ना करें, एटलीस्ट उन फ़िलिस्तीनियों के लिए जिन पर जुल्म ढाया जा रहा है, उनके लिए दुआ तो कर ही सकते हैं। तो इसी मकसद के लिए दुआ के लिए, उन फ़िलिस्तीनियों की दुआ के लिए मैंने एक कॉन्सेप्ट लाया है जिसमें सारी उम्मत के जो मुसलमान हैं एक ही साथ, एक ही बार और एक ही आवाज़ में दुआ करेंगे फ़िलिस्तीन के लिए। तब हो सकता है कि अल्लाह ताला हमारी दुआ को कबूल कर ले। फिर अल्लाह को जाकर हम कह सकते हैं कि हमने फ़िलिस्तीनियों के लिए कुछ करें ना करें, एटलीस्ट हमने दुआ तो की है। देखिए, फ़िलिस्तीन में जो हालात है, आज हम सबको मालूम है कि वहाँ कितना जुल्म ढाया जा रहा है। और दूसरी बात है कि कल के न्यूज़पेपर में, टाइम्स ऑफ इंडिया न्यूज़पेपर में मैंने पढ़ा था कि नेतन्याहू जो इज़राइल का प्रेसिडेंट है, वो अभी थोड़े ही दिनों में, चंद दिनों के अंदर एक बहुत बड़ा जो है स्ट्राइक करने वाला है, यानी कि हमला करने वाला है, जिसमें बहुत सारी तबाही मचाई जाएगी, बहुत सारी जानें भी जा सकती हैं, बहुत सारी जो है जान और माल का नुकसान हो सकता है। तो इसके लिए मैंने सोचा कि हम कुछ कर सके या ना कर सके, तक एटलीस्ट हम दुआ तो कर ही सकते हैं। अल्लाह ताला ने मेरे दिमाग के अंदर एक सोच डाली कि मुझे सारी उम्मत के मुसलमानों को एक प्लेटफॉर्म में, एक ही जगह पर लेके आना है और एक ही दुआ पढ़नी है, जो तकरीबन 15 मिनट की दुआ रहेगी। और इस दुआ में जो है हम खास कर फ़िलिस्तीन के मुसलमानों के ऊपर जो जुल्म ढाए जा रहे हैं, उस दुआ को हम सब लोग मिलकर, चाहे वो हिंदुस्तान का मुसलमान हो या इराक का, ईरान का मुसलमान हो, सऊदी अरब का हो, पाकिस्तान का हो, बांग्लादेश का हो, चाहे जिस मुल्क से भी उसका वास्ता हो, लेकिन वो दुआ एक वक्त पर, एक मुकर्रर वक्त पर पूरी दुनिया के अंदर एक बार अगर हम दुआ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह हमारी दुआ ज़रूर कबूल करेगा। और इस दुआ से हो सकता है कि हम जो फ़िलिस्तीन पर जुल्म हो रहे हैं, उस जुल्म को हम रोक सके। अगर कुछ हमारे हाथ से हो न सके तो तकरीबन दुआ के तौर पर अल्लाह के सामने अगर हम पेशी करेंगे तो अल्लाह कल को अगर हमसे पूछेगा कि तुमने क्या किया, जब वहाँ पर मुसलमानों पर जुल्म चल रहा था तो तुमने क्या किया, तो अल्लाह को हम एटलीस्ट ये तो बता सकते हैं कि अल्लाह, हमने तुझसे मांगा, तेरी रहम के लिए हमने फरियाद की, तेरे उन मुसलमानों पर जो जुल्म हो रहा है उसके लिए हमने दुआ तो की तकरीबन कम से कम। देखिए, मैं ये जानता हूँ कि हम आम शहरी होकर उतने बड़े जो ममालिक को, उतने बड़े मुल्क को हम जाकर ज़ाती तौर पर कह नहीं सकते, हम कुछ, हमारा इंटरफियरेंस हो नहीं सकता, ये इम्पॉसिबल है। अगर हमें रोकना है तो सिर्फ हमारी दुआओं से हम उससे रोक सकते हैं। और समझ लीजिए कि अगर सारी उम्मत के मुसलमान एक ही वक्त पर अगर एक दुआ पढ़ेंगे जो फ़िलिस्तीन के लिए होगी, तो इंशाअल्लाह इसमें अल्लाह की मदद ज़रूर होगी। तो इसका कॉन्सेप्ट क्या है कि जो कोई भी मुसलमान है जो दुआ करना चाहता है फ़िलिस्तीन के लिए, उन सबको एक प्लेटफॉर्म में हम जोड़ेंगे और एक वक्त मुकर्रर होगा जिसमें आप समझ लीजिए कि इंडिया में अगर 12 घंटा है तो अमेरिका में 8 घंटे रहेंगे, या फिर इंग्लैंड में कुछ और टाइम रहेगा। टाइम जोन्स डिफरेंट अलग अलग होते हैं। तो इसके लिए हम एक वक्त पर सबको जोड़ेंगे और उसी वक्त पर हम जो है हमारी दुआ करेंगे। दुआ तकरीबन 15 मिनट के लिए होगी। दुआ जो है लिख के आप तक पहुंचाई जाएगी। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ इस पेज को फॉलो करना है और ज़्यादा से ज़्यादा मुसलमानों के लिए इनवाइट करना है उस फेसबुक पेज को या यूट्यूब पेज को या इंस्टाग्राम पेज को लाइक करने के लिए, ताकि हम सब लोग इकट्ठा मिल कर के मुसलमान सब एक बार में दुआ करेंगे। इंशाअल्लाह तो ज़रूर हमारी दुआ पूरी होगी। तो इसको जहाँ तक मैंने सोचा है, इसको हम कैसे अंजाम देंगे, इस मकसद को, यानी कि
سارے مسلمانوں کو کیسے ایک ہی پلیٹ فارم میں لا پائیں گے. دیکھیے آج کل ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے. ہم سب کو معلوم ہے کہ دیر آر ڈفرینٹ ٹائم زونس. تو ہم سب لوگ مل کر کے ایک ایسا وقت طے کریں گے جس میں دن کا وقت ہو زیادہ سے زیادہ کنٹریز میں. ہو سکتا ہے کسی کوئی کنٹریز میں رات بھی ہو, کوئی کنٹریز میں دن بھی ہو, لیکن ایک ایسا وقت ہم چوز کریں گے, ایک ایسا وقت ہم چنیں گے جس میں زیادہ تر دن کا وقت ہو اور سارے مسلمانوں کو اس وقت پر جو ہے دعا کرنے کا موقع ملے. پہلی بات. اور اس کو کیسے جوڑیں گے؟ پہلے تو ہم یوز کریں گے سوشل میڈیا کو, جس میں سارے مسلمان کو انوائٹس بھیجے جائیں گے. جتنے بھی لوگوں کو جوائن کرنا ہے اس پر جوائن کر لیں. اور ہم فیس بک پر, یہ انسٹاگرام پر اور یوٹیوب, ان 3 چینلز پر ہم اپنا پیج بنائیں گے اور اس پیج کے ذریعے سے ہم سارے مسلمانوں کو, ساری دنیا کے سارے مسلمانوں کو ایک ساتھ جوڑنے کا پریاس کریں گے. اور تیسری بات دعا کیا رہے گی؟ دعا انشاءاللہ میں نے مفتی صاحب سے بات کی ہے, وہ ہمیں دعا لکھ کے دیں گے اردو اور عربی زبان میں. ہو سکتا ہے کہ عربی زبان جو ہے ہم مختصر سی دعا رہے گی 3 یا 4 لائن کی, اس دعا کو ہم سارے امت کے مسلمانوں تک پھیلائیں گے. اور اس دعا کو ایک بار سب کو یاد کر لینا ہے. اس دعا کرنے سے پہلے, اس وقت مقرر سے پہلے یاد کر کے اس دعا کو یا تو آپ لکھ کے اپنے ہاتھ میں پڑھ سکتے ہیں, تو انشاءاللہ ضرور اس دعا کو ہو جائے گا. دیکھیں ہمیں اس میں بہت سارے والنٹیئرز کی ضرورت ہے, اس میں بہت سارے جو ہے لوگوں کی ضرورت ہے, کیونکہ میں اگر ایک آدمی کتنے میرے دوست ہوں گے, زیادہ سے زیادہ 2000-3000 دوست ہوں گے, اتنے اس سے زیادہ تو میں پہنچ نہیں سکتا. تو مجھے پورے انڈیا سے, پورے بنگلہ دیش سے, پاکستان سے, سعودی عرب سے جتنے بھی مسلمان ہیں سب کو ساتھ لانا ہے اور اس پیغام کو پوری دنیا کے, پوری عالم کے مسلمانوں تک پہنچانا ہے کہ ہم ایک ٹائم پہ, ایک وقت پر ایک دعا فلسطین کے لیے صرف 15 منٹ کے لیے ہم دعا کریں گے. تو اس جو ہے کانسیپٹ کو میں پوری دنیا میں AI کی مدد سے انشاءاللہ پوری دنیا کے مسلمانوں تک پہنچانا چاہتا ہوں. آپ بھی اس میں حصہ لیں, آپ بھی والنٹیئر کریں, جتنا ہو سکے اس کو شیئر کریں اور اس کو تھوڑا غور و فکر کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کل کو پوچھے گا کہ تمہارے مسلمان بھائیوں پر ظلم ہو رہا تھا, تم نے کیا کیا. ہمیں چاہیے کہ اس ظلم کو روکے. اگر ہمارے اندر طاقت نہیں ہے تو ہمیں اس کے لیے دعا کرنا چاہیے, دل میں ایک احساس لانا چاہیے کہ اے اللہ جو بھی ہو رہا ہے یہ بہت ہی غلط ہو رہا ہے اور ہمیں اس طریقے سے اللہ کے ساتھ اللہ کی مدد مانگنی چاہیے. اور یہی میرا کام ہے. دیکھیے مجھے ساری رات نیند نہیں آتی ہے کیونکہ میں اسی کے بارے میں سوچتا رہا ہوں. اس کا ڈیٹیل ویلاگ جو ہے میں بنا کے آپ کو دوں گا. میں نے ہمارے جو جے نگر بنگلور کی مسجد ہے وہاں کے مفتی سے میں نے ریکویسٹ کیا, انہوں نے بھی مجھے مدد کرنے کے لیے کہا ہے, وہ بھی ہمارے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ. پہلے تو پورے بنگلور کے مسلمانوں سے میں اطلاع کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ اس مقصد میں جڑیں اور انشاءاللہ ہمارے ساتھ والنٹیئر کریں. یہ بہت ہی ایک نوبل کاز ہے. انشاءاللہ ہم سارے امت کے مسلمانوں کو ایک ساتھ لانے کی کوشش کریں گے. میں خاص کر ایسے والنٹیئرز چاہتا ہوں جو کہ ٹیکنالوجی میں تھوڑا آگے ہوں. دیکھیے ہمیں جو دعا کر رہے ہیں, جو میری جو بات ہے اس کو میں AI کی مدد سے ٹرانسلیٹ کر سکتا ہوں کسی بھی لینگویج میں. آپ سمجھ لیے کسی بھی لینگویج میں میں ٹرانسلیٹ کر سکتا ہوں کمپیوٹر میں گوگل ٹرانسلیٹ کے ذریعے. لیکن اس میں کیا ہے کہ اس میں بھی تھوڑی خامیاں ہوں گی, تو اس کو کراس چیک کرنے کے لیے دنیا میں ٹرانسلیٹرز چاہیے کہ جو ہم بول رہے ہیں وہ صحیح مقصد جا رہا ہے کہ نہیں. اور دوسری بات کیا ہے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں اس کو والنٹیئرز چاہیے جو ہماری ٹیکنالوجی میں مدد کرے. ہمیں کوئی پیسے کی ضرورت نہیں ہے اور اس کام کرنے کے لیے کسی جائیداد کی ضرورت نہیں ہے, کوئی بھی ضرورت نہیں ہے. ہمیں صرف آپ کے وقت کی ضرورت ہے, آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے.
इंशाल्लाह आप और हम सब मिलकर इस दुआ को जो है काम करेंगे। जो भी वक्त मुकर्रर रहेगा वो हम पेज में अपडेट करते रहेंगे कि हम पहले ये तो जान लें कि डिफरेंट दुनिया के जो टाइम जोन्स हैं उसमें सही वक्त कौन सा रहेगा हम सबको चुनने के लिए, उस वक्त को मैं इस पेज में अपडेट करता रहूँगा। इंशाल्लाह हम सब मिलकर जो है इस काम को ज़रूर अंजाम की तरफ ले जाएंगे। आप सबसे दुआ है कि आप सब लोग जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस मकसद में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और वॉलंटियर करें अपने आप को कि आप भी कुछ फ़िलिस्तीन के मुसलमानों के लिए करना चाहेंगे। शुक्रिया, खुदा हाफ़िज़।